बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। इस्लामाबाद के हवाले से बात करेंगे। आज इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन मुनक्किद होने थे। कल 4 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना मुख्तसर फ़ैसला सुनाया और उस मुख्तसर फ़ैसले में जो इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात मुलतवी किए थे, उस फ़ैसले को जो है वो कालाअदम करते हुए कहा कि जी कल 31 दिसंबर ही को जो है वो इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शंस जो है वो होंगे। उसके बाद बजाय इसके कि तैयारी की जाती और आपकी पहले तैयारी मौजूद थी, तैयारी आप कर रहे थे, पर और जब आपको ये भी पता था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस है, तो इसका फ़ैसला यकीनन 31 दिसंबर से पहले ही आना है, तो आपको अपनी तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए थी। और इस फ़ैसला आने के बाद इलेक्शन कमीशन ने वही साबिक़ा हिले बहाने जो वो करते आ रहे हैं कि जी हमारी तैयारी जो है वो नहीं है और हम सिर्फ़ चंद घंटों में जो है वो इलेक्शन का इनेकाद नहीं कर सकते। और उन्होंने रात ही को जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील में जाने का जो है वो फ़ैसला किया और उसके लिए उनकी जो है अटॉर्नी जनरल और बाकी जो अपनी इलेक्शन कमीशन की टीम है उससे भी उनकी रात को जो है कानूनी जो टीम है उससे बात हो गई। रात को तो वो कोशिश करते रहे पर अपील नहीं दाखिल हो सकी, पर सुबह उन्होंने जो है वो इस्लामाबाद में इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो दाखिल कर दी। दूसरी तरफ इस्लामाबाद में आज सुबह ही पोलिंग स्टेशंस पर आवाम का एक जमे गफ़ीर मौजूद, लंबी कतारें इस्लामाबाद के पोलिंग स्टेशंस पे लगी हुई थी और इलेक्शन कमीशन जो है फ़रार था और आवाम में गम गुस्सा पाया जाता था कि तारीख़ में पहली बार ऐसा था कि वोटर जो है वो पोलिंग स्टेशनों के बाहर खड़े हुए थे और इलेक्शन कमीशन जो है वो वहाँ से फ़रार था। और क्यों नहीं हो फ़रार, क्योंकि इसकी तो तारीख़ अगर आप उठा के देखें तो आपको बआसानी समझ में आ जाएगा कि अब इलेक्शन कमीशन भी इम्पोर्टेड हुकूमत के साथ साथ फ़रार के रास्ते जो है वो इख्तियार करने लगा है। और जब यहाँ अपोजिशन में थे तो बीमार होते थे, मुल्क से फ़रार हो जाते थे, मुख्तलिफ़ हीले बहाने करके फ़रार हो जाते थे। एक बीमार अभी भी मुल्क से बाहर हैं, नाम आप सब उनका जानते होंगे, वैसे यूरोप घूम रहे हैं, टूर वगैरह कर रहे हैं, पर मुल्क से जो है वो चंद हफ़्तों के लिए जो है वो इलाज करवाने गए थे। तो पहले मुल्क से फ़रार होते थे जब केसेस खुलते थे, नैब बुलाती थी, एंटी करप्शन बुलाती थी। अब हुकूमत में आ गए हैं, किसी के कंधे पे सवार होके, किसी के सहारे से जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और कब्ज़ा किया इक़्तिदार में। आप कहते होंगे कि जी तहरीक अदम एतमाद की जो है वो कामयाबी के बाद उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को हटाया और फिर इक़्तिदार हासिल किया। पर सब जानते हैं कि किस तरीके से जो है वो ये सब हुआ और ये रिजीम चेंज ऑपरेशन मुकम्मल हुआ। और जो पहले बयानिया था कि वोट को इज़्ज़त दो, जो पहले ये कहते थे कि वोट को इज़्ज़त दो, आज वो इलेक्शन में जाने से भी डरते हैं। आज वो आवाम के दरमियान जाने से भी डरते हैं। आज वो वोटिंग कराने से भी डरते हैं। राना सनाउल्लाह ने कह दिया कि जी हम हुकूमत जो है वो इलेक्शन के लिए जो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकती। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब के लिए इस बयान पर आवाम का शदीद रद्द-ए-अमल है कि अगर आप इस्लामाबाद में इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते तो आप वज़ीर दाखिला क्यों हैं, आपको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए और घर जाना चाहिए। वैसे तो आप सभी को जो है वो आवाम चाहती है कि घर चले जाएँ, पर आपके इस बयान के बाद आपके जो है वो रहने का जो है वो जवाज़ वफाकी वज़ीर दाखिला हो और वो एक शहर को कहें इंतखाबात में कि वो सिक्योरिटी जो है वो नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं। दूसरी जानिब आज जो इस्लामाबाद में सुबह हुआ है, जिस तरीके से आवाम जो है वो पोलिंग स्टेशनों पर पहुंची है, तो यही वो खौफ है असल में पीडीएम और इम्पोर्टेड हुकूमत को कि
اسلام آباد میں جس چھوٹے سے ٹکڑے میں پاکستان کے ایک شہر میں جو ان کی حکومت رہ گئی ہے، جہاں وفاق بیٹھا ہوا ہے، اگر وہاں سے بھی میئر پاکستان تحریک انصاف کا منتخب ہو جاتا ہے، اگر اس اسلام آباد شہر سے بھی پاکستان تحریک انصاف بلدیاتی الیکشن کو ون کر جاتی ہے، تو اس کے بعد اخلاقی جواز تو ختم ہو جاتا ہے کہ آپ اس شہر میں بھی جو ہے وہ وزیر اعظم بن کے جو ہے آپ وہ بیٹھے رہیں، کیونکہ چاروں صوبوں میں تو آپ کی حکومت ہے نہیں، پاکستان کے تمام صوبوں میں تو آپ کی حکومت ہے نہیں، اور اس کے بعد صرف آپ کے پاس ایک اسلام آباد شہر ہے اور ایک وہ وفاق کا ٹکڑا ہے کہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں اور ہم پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں۔ تو اس ٹکڑے میں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت، اگر وہاں بھی پاکستان تحریک انصاف ون کر جاتی ہے تو پھر وہ اخلاقی جواز بھی نہیں بچتا آپ کا، اور آپ پھر ظاہر سی بات ہے کہ جیسے جیسے یہ تمام چیزیں سامنے آتی رہیں گی آپ کو الیکشن کی طرف جانا پڑے گا۔ الیکشن اور ابھی کیا ماحول بن رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، ٹیکنوکریٹ حکومت یا الیکشن، اور حکومت کیا کہہ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کیا کہہ رہی ہے، اس پہ اگلے ولاگ میں بات کریں گے۔ پر آج اسلام آباد میں ہونے والے الیکشن سے جو فرار اختیار کی گئی ہے، اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے آج پریس کانفرنسز بھی کی ہیں اور اپنا موقف بھی دیا ہے، غم و غصے کا اظہار بھی کیا ہے۔ اس میں عمران خان صاحب نے تو آج اپنے بیان میں کہا ہے کہ الیکشن کمیشن بی ٹیم کا کردار ادا کر رہا ہے حکومت کا، اور آج جماعت اسلامی نے ان پولنگ اسٹیشنز کے باہر جو ہے وہ احتجاجی کیمپ بھی جو ہے وہ لگا دیے، اور جب یہ لمبی قطاریں لگی ہوئی تھیں اور ٹی وی کے رپورٹرز اور باقی جب اینالسٹ وہاں پہنچے ہیں تو لوگ نعرے لگا رہے تھے عمران خان صاحب کے حق میں اور پی ٹی آئی کے حق میں۔ تو یہی وہ وکٹری ہے کہ جس سے حکومت خوف زدہ ہے، اور ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی، کبھی تو چھری کے نیچے آئے گی۔ تو الیکشن میں تو آپ نے آنا ہے، اور آج نہیں تو کل جو آپ نے کیا ہے، جس طریقے سے آپ نے اس ملک کی معیشیت کے ساتھ کیا ہے، اس قوم کے ساتھ کیا ہے، 150 روپے پیٹرول پہ جب آپ مہنگائی کے خلاف لانگ مارچ کر رہے تھے، جب 800 روپے کا 10 کلو آٹا تھا، آپ اس مہنگائی کے خلاف لانگ مارچ کر رہے تھے، تو آج آپ نے کیا دیا ہے۔ قوم یہ سب کچھ آپ سے انتخابات میں پوچھ لے گی، کب تک بھاگیں گے، دیکھتے ہیں۔ اور آج اسلام آباد میں جو الیکشنز نہیں ہوئے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پی ٹی آئی جو ہے وہ ان الیکشن کے نہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ ون کر گئی ہے، کیونکہ آج ووٹرز نے پولنگ اسٹیشنز پہ بتا دیا کہ اسلام آباد میں جو ہے وہ جیت جو ہے وہ کس کی ہے۔ تو اگلے ولاگ میں بات کریں گے۔ کراچی میں بھی کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، کراچی میں بھی چیزیں چل رہی ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری متحدہ قومی موومنٹ کے جو حصے ہوئے اور مختلف تنظیموں میں، اور پھر وہ مختلف جو ان کے رہنما بنے، خاص طور پہ پاک سرزمین پارٹی اور ایم کیو ایم بحالی تحریک کے ڈاکٹر فاروق ستار صاحب سے گفت و شنید ان کی جو ہے وہ چل رہی ہے، اور ایم کیو ایم کو جو ہے وہ جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس پر بھی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں جو ہے وہ بات کریں گے۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔